नादरीन आदाब, मैं हूं मुमताज आलम रिजवी और इस वक्त मैं आपके खिदमत में मशरिक़ उस्ता से लेकर हाजिर हुआ हूं कुछ खास खबरें। सबसे पहले सुर्खियों पर एक नजर। गाजा से आई चौंका देने वाली खबर। जंग की शुरुआत से अब तक 6000 इजरायली फौजी गिरफ्तार। ईडन अलेक्जेंडर को अमेरिका के हमास के साथ बराह रास्त मुज़ाकरात के बाद किया गया रिहा। नेतन्याहू क्या पड़ गए अलग थलग। ट्रंप सऊदी अरब, कतर, मुत्तहिदा अरब अमारात का करेंगे दौरा। जानिए क्या है कुछ खास। गजा में कहत की सूरत हाल, 5 लाख अफराद गजाई किल्लत के दहाने पर जा सकती है जांच। एक रिपोर्ट। इजराइल के साथ ताल्लुकात को मामूल पर लाना गद्दारी होगी, लेबनानी लीडर का बड़ा बयान। मैसूर गजा में लाखों फौजियों के मुकाबले में एक इजरायली फौजी का रद्द-ए-अमल। इस्तांबुल ज़ईम यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर समीउर अरियान का रद्द-ए-अमल। सुर्खियों के बाद आइए अब डालते हैं तफसीली खबर पर एक नजर। गजा से चौंकाने वाली खबर आई है। खबर यह है कि 7 अक्टूबर 2023 से लेकर अब तक 6000 आईडीएफ के नौजवान गिरफ्तार हो गए हैं। तो क्या ये गिरफ्तारी हमास ने की है? कैसे गिरफ्तार हुए, देखिए हमारी ये खबर। सहर न्यूज, आलम इस्लाम, इजरायली टीवी चैनल 7 ने इत्तला दी है कि गजा जंग के आगाज से अब तक तकरीबन 6000 इजरायली फौजियों को गिरफ्तार किया जा चुका है और इन गिरफ्तारियों की वजह मुख्तलिफ खिलाफ वर्जियां हैं, जिनमें फौजी खिदमात की मुखालफत, हथियारों की चोरी, तादीबी मसाइल, हमले और जिनसी मसाइल शामिल है। हाल ही में इजरायली मीडिया ने इत्तला दी है कि इजरायली फौजियों की एक बड़ी तादाद ने गजा की पट्टी में फौजी कार्रवाइयों की तौसी में हिस्सा लेने की मुखालफत की है। सयूनी अखबार हार्टिज ने इससे पहले अपने बाज़ ज़राए के हवाले से लिखा था कि अगर गजा की पट्टी में फौजी ऑपरेशन में तौसी होती है तो बहुत से इजरायली अफसरों और फौजियों ने कहा है कि वो जंग के अगले मरहले में शामिल होने से इनकार कर देंगे। इससे कबल इजरायली ज़राए ने इस बात की तरफ इशारा करते हुए कि सयूनी हुकूमत की फौज को गजा के खिलाफ जंग में फौजियों की कमी का सामना करना पड़ा है। एक रिपोर्ट में कहा था कि बहुत से अफसरों और सिपाहियों ने गजा की पट्टी के खिलाफ फौजी कार्रवाइयों में तौसीक की सूरत में लड़ने के लिए अपनी अदम दिलचस्पी का इजहार किया है। ईडन अलेक्जेंडर आखिरकार रिहा कर दिए गए और ये रिहाई हमास और अमेरिका के बराह रास्त मुज़ाकरात के बाद हुई। तो क्या नेतन्याहू अलग थलग पड़े? देखिए इस पर भी हमारी ये रिपोर्ट। हमास ने 21 साला इजरायली निजात अमरीकी कैदी ईडन अलेक्जेंडर को रिहा कर दिया है। एक फिलिस्तीनी ग्रुप का कहना है कि जंग ज़दा गजा की पट्टी में जंगबंदी के मुज़ाकरात की वापसी की राह हमवार हो गई है। दुनिया के मारूफ भूख मॉनिटर के मुताबिक गजा की पूरी आबादी कहत के संगीन खतरे से दोचार है और मैसूर इलाके में निस्फ मिलियन फिलिस्तीनी भूख का शिकार हैं। इजरायली फोर्सेज ने गजा पर बमबारी जारी रखी है, जिसमें एक स्कूल में पनाह लेने वाले कम से कम 17 अफराद हलाक हो गए। जब ये पट्टी मुकम्मल नाकाबंदी के 71वें दिन में दाखिल हो रही है। गजा की वजारत सेहत के मुताबिक गजा पर इजराइल की जंग में कम से कम 52,862 फिलिस्तीनी हलाक और 6,48,119 जख्मी हो चुके हैं। सरकारी मीडिया के दफ्तर ने मरने वालों की तादाद 70,061 से ज्यादा बताई है और कहा है कि मलबे तले मजीद हजारों अफराद के लापता होने का खदशा है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप सऊदी अरब, कतर और यूएई का करेंगे दौरा। क्या है उनका प्रोग्राम, क्या है मंसूबे, इस पर भी देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जनवरी में दोबारा ओहदे सदारत संभालने के बाद अपने पहले सरकारी दौरे के तौर पर खलीजी खित्ते का 3 रोजा दौरा करेंगे। इस दौरे का आगाज सऊदी अरब से होगा, जिसके बाद कतर और मुत्तहिदा अरब अमारात जाएंगे। अप्रैल में रोम में पोप
فرانسس کی آخری رسومات میں شرکت کے بعد بطور صدر ٹرمپ کا یہ دوسرا غیر ملکی دورہ ہے۔ جانیے اس سفر کے بارے میں اور اس کا ایجنڈا کیا ہے۔ ٹرمپ کب اور کہاں پہنچ رہے ہیں؟ ٹرمپ پیر کو امریکہ سے روانہ ہوں گے اور منگل کو سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض سے اپنے دورے کا آغاز کریں گے۔ توقع ہے کہ وہ بدھ کو شہر میں خلیجی سربراہی اجلاس میں شرکت کریں گے، بعد میں قطر جائیں گے اور جمعرات کو متحدہ عرب امارات میں اپنے دورے کا اختتام کریں گے۔ سعودی عرب وہ پہلا ملک تھا جس کا دورہ ٹرمپ نے اپنی پہلی مدت میں کیا، جس نے امریکی صدور کے اپنے دوروں کا آغاز برطانیہ، کینیڈا یا میکسیکو سے کرنے کی روایت کو توڑا ہے۔ غزہ سے بری خبر آ رہی ہے، 5 لاکھ لوگ بھوکمری کا شکار ہو رہے ہیں۔ اگر جلد کھانے پینے کا انتظام نہیں کیا گیا تو 5 لاکھ لوگوں کی جان جا سکتی ہے۔ دیکھیے ہماری اس پر بھی خاص رپورٹ۔ بھوک پر نظر رکھنے والے ایک عالمی ادارے نے خبردار کیا ہے کہ اسرائیل کی ناکہ بندی غزہ کی پٹی پوری آبادی کو قحط کے خطرے میں ڈال رہی ہے اور 5 لاکھ افراد کو غذائی کی قلت کا سامنا ہے۔ غزہ کی پٹی کو 1.5 سال سے زیادہ تباہ کن جنگ کے بعد بھی قحط کے سنگین خطرے کا سامنا ہے اور اس کے تقریباً 1.2 ملین افراد میں سے زیادہ تر شدید خطرے میں۔ انٹیگریٹڈ فوڈ سیکیورٹی فیس کلاسیفیکیشن اقدام کی پیر کو جاری کردہ ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے، اسرائیلی فوج کی جانب سے غزہ میں خوراک، پانی، ادویات اور زندگی بچانے والی دیگر تمام اشیاء کا داخلہ بند کرنے کے تقریباً 70 دن بعد رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ لوگوں کی بقا کے لیے ناگزیر اشیاء یا تو ختم ہو چکی ہیں یا آنے والے ہفتوں میں ان کے ختم ہونے کی امید ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ پوری آبادی کو شدید غذائی عدم تحفظ کا سامنا ہے۔ نصف درجن یعنی آدھے ملین 5 میں سے 1 لوگوں کو بھوک کا سامنا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ غزہ کی 93% آبادی کو خوراک کی شدید قلت کا سامنا ہے۔ غزہ میں ہر 5 میں سے 1 شخص غذائی قلت کا شکار ہو رہا ہے۔ اکتوبر میں IPC کی آخری رپورٹ کے بعد سے حالات نمایاں طور پر خراب ہو گئے ہیں۔ آبادی کے ایک بڑے حصے کو خوراک کی عدم تحفظ کی شدید سطح پر سامنا ہے، لہذا اس پر دنیا اب سوال کھڑے کر رہی ہے۔ لبنان کے لیڈر نبی بری نے کہا کہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات قائم کرنے کی بات دراصل غداری ہوگی۔ انہوں نے یہ ناراضگی کیوں ظاہر کی، اس پر بھی دیکھیے ہماری یہ رپورٹ۔ سحر نیوز عالم اسلام۔ لبنانی پارلیمنٹ کے اسپیکر نبی بری نے کہا ہے کہ صہیونی حکومت یعنی اسرائیلی حکومت اپنے حملوں سے یہ ظاہر کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ وہ لبنان کو تعلقات معمول پر لانے پر مجبور کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے، لیکن ایسا کبھی نہیں ہوگا کیونکہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو معمول پر لانا غداری ہے۔ لبنانی پارلیمنٹ کے اسپیکر نے وعدے کیا ہے کہ ہم جنگ بندی معاہدے کے پابند ہیں اور لبنانی اسرائیلی حکومت کی اشتعال انگیزیوں کا شکار نہیں ہوگا۔ انہوں نے زور دے کر کہا کہ اس مرحلے پر ہمارا ہتھیار صبر ہے اور ہم صبر کے ساتھ ان کا مقابلہ کریں گے۔ غزہ میں ایک امریکی فوجی کی گرفتاری اور رہائی جس پر پوری دنیا میں چرچا ہو رہی، لیکن جو لاکھوں لوگ گرفتار ہیں ان پر کوئی کیوں نہیں بولتا؟ اس پر ایک پروفیسر کا جو تبصرہ ہے وہ معنی خیز، اس پر بھی ہماری رپورٹ دیکھیں۔ محصور غزہ میں لاکھوں فوجیوں کے مقابلے میں ایک اسرائیلی فوجی کا رد عمل، اس پر استنبول زعیم یونیورسٹی کے پروفیسر سمیول اریان نے اسرائیلی فوجی کی رہائی کے رد عمل اور غزہ میں جاری تباہی کے درمیان واضح تضاد پر روشنی ڈالی۔ انہوں نے کہا یہ واقعی افسوسناک صورتحال ہے جب پوری دنیا ایک فوجی کے لیے متحرک ہو جاتی ہے۔ ہر کوئی اسے نام سے جانتا ہے، اس کے خاندان کو جانتا ہے، وہ کہاں پیدا ہوا، اس کی عمر 21 سال ہے اور انہوں نے 18 ماہ کے تباہ کن قتل عام کے بعد لاکھوں فلسطینیوں سے منہ موڑ لیا۔ اریان نے الجزیرہ کو یہ باتیں بتائی ہیں۔ انہوں نے کہا یہ ہماری دنیا کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ کہاں ہے
अरब की मुस्लिम दुनिया, कहाँ है ये एहसास कि इन लोगों को जिंदगी की बुनियादी ज़रूरियात से महरूम कर दिया गया है और वो इसके बारे में कुछ नहीं कर रहे हैं। ये बहुत अफसोसनाक है। दरअसल प्रोफेसर ने कहा कि एक फौजी के लिए पूरी दुनिया खड़ी हो गई, लेकिन लाखों लाख लोग भूख से मर रहे हैं, भुखमरी का शिकार हो रहे हैं, लेकिन जो अरब ममालिक हैं, जो ओआईसी है, वो खामोश क्यों है? क्या वो इन लोगों को बचा नहीं सकती? तो नाज़रीन, ये थी मशरिक़ वस्ता से कुछ खास खबरें। बाकी स्टोरी के लिए देखते रहे एमएमसी न्यूज़ इंडिया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। शुक्रिया बहुत बहुत।